ट्रैफिक हादसा में जाँ बहक एहलकारों की नमाज जनाजा अदा। पुलिस लाइन्स मुल्तान में जनाजा हुआ। वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की शिरकत। मोटरवे पुलिस के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। हादसा आज M5 पर उर्ज शरीफ के करीब पेश आया। तेज रफ्तार बस मोटरवे पुलिस की गाड़ी पर चढ़ गई। 2 अफसरान एक कांस्टेबल जान की बाजी हार गए थे। उर्ज शरीफ हादसा में मोटरवे पुलिस के 3 एहलकार जाँ बहक। SI मोहम्मद मुश्ताक, ASI नासिर अब्बास और कांस्टेबल उसामा शामिल। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद मुश्ताक और कांस्टेबल उसामा अली का ताल्लुक अलीपुर से है। ASI मोहम्मद नासिर मुल्तान के रिहायशी थे। सानिया जहरा कत्ल केस दलाइल मुकम्मल, फैसला कल सुनाया जाएगा। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मुल्तान फैसला सुनाएंगे। मरकजी मुलजिम मकतूला के शोहर अली रजा अदालत में पेश। सानिया जहरा की फंदा लगी लाश घर के कमरे से बरामद हुई। खसरा और रुबीला से बचाव की कौमी मुहिम। आज से महकमे सेहत की टीम्स फील्ड में मुतहरिक। घर घर बच्चों को हिफाजती टीके लगाए जा रहे हैं। मुल्तान, बहावलपुर, DG खान, सरगोदा में मुहिम जारी। 6 माह से 5 साल तक की उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन मुहिम 29 नवंबर तक जारी रहेगी। खसरा और रुबीला से बचाव की कौमी मुहिम जारी। डायरेक्टर हेल्थ और डॉक्टर अली मेहदी का दौरा। DDHO हेल्थ मुल्तान डॉक्टर अदील की ब्रीफिंग। मुहिम का आगाज अच्छा है, वालिदैन टीम्स के साथ ताउन करें। डायरेक्टर हेल्थ साउथ की अपील। जनूबी पंजाब में स्मॉग से फिजा आलूदा। मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान की फिजा सांस लेने के काबिल न रही। आंख, नाक, गले के अमराज आम। शहरियों को एहतियात बरतने की हिदायत। पेट्रोलियम मसनूआत की गैर मुस्तहकम कीमतों से सनती तबका परेशान। पेट्रोन इन चीफ ऑल पाकिस्तान बेडशीट सैयद आसिम शाह की मुल्तान में रोही से गुफ्तगू। बोले, टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरफ से बरामदात बहुत कम है। हम आलमी मार्केट में मुकाबला नहीं कर सकते। डीजल महंगा होने का बोझ अवाम के कंधों पर आने लगा। मुल्तान के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 6% इजाफा कर दिया। मुल्तान से लाहौर 22 टन का किराया 65 से बढ़ाकर 70,000 रुपये कर दिया गया। मुल्तान से कराची का किराया 80 से बढ़ाकर 86,000 रुपये कर दिया गया। डीजल की कीमतों में हालिया इजाफा मुसाफिरों की जेबों पर भारी। बहावलपुर से लाहौर जाने के किराए में 50 रुपये का इजाफा। बहावलपुर से ओकाड़ा का किराया 1,550 से बढ़ाकर 1,590 रुपये कर दिया गया। केहरोड पक्का का किराया 300 से बढ़ाकर 310 रुपये कर दिया गया। डीजल की कीमतों में हालिया इजाफा। लोधरा के ट्रांसपोर्टर्स परेशान। डीजल सस्ता हो तो अफसरान किराया कम कराने रोड्स पर निकलते हैं। ड्राइवर्स का कहना था डीजल महंगा होने पर नया किरायानामा जारी नहीं किया गया। मुल्तान में बढ़ते टोल टैक्सेस चालानों के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स का एहतजाज। फिटनेस सर्टिफिकेट देने के बाद गाड़ियों का चालान कर दिया जाता है। गाड़ियां खराब हैं तो फिटनेस सर्टिफिकेट क्यों जारी किए जाते हैं? मुजाहिरीन का इदारों से सवाल। टोकन वाले, पासिंग वाले, इंश्योरेंस सारे वक्रे वक्रे खलोंदे ने। हुकूमत अगे साडी गुजारिश है कि इन्हां नूं कंट्रोल किया जाए। गड्डियां वड्डियां दा की कसूर है? उहदे कोल रूट है, पासिंग है, इंश्योरेंस है, टोकन, हर चीज। हमारे सारे कागजात चेक करते हैं, सारे कागजात पूरे हैं, फिर हमारे चलान क्यों हो रहे हैं? हमारी गाड़ियों के पास तमाम तर डॉक्यूमेंट्स क्लियर होने के बावजूद जगह जगह पर भारी जुर्माने। जिस गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स क्लियर है जी उसको 5,000। डीजल की कीमतों में इजाफा। सब्जी मंडी के आढ़तियों का रद्द-ए-अमल। मुल्तान के आढ़तियों का कहना है डीजल महंगा होने से किराया भी बढ़ गया है। जिस गाड़ी का किराया 1.5 लाख रुपए था अब 1,70,000 रुपए हो गया है। यही सूरत हाल रही तो सब कुछ महंगा हो जाएगा। सब्जी और फल मंडी हासिलपुर मुंतकिल हो रही है। सोशल मीडिया पर अफवाहें ज़ेर गर्दिश। आढ़ती सरापा एहतजाज। न्यू सब्जी मंडी में बुनियादी सहूलियात ही दस्तयाब नहीं। सदर चौधरी इमरान का कहना था हमारे करोड़ों रुपए डूब गए।
ملتان کے تھانہ مظفرآباد کی حدود سے لڑکی اغوا کا معاملہ۔ 1.5 ماہ قبل اغوا ہونے والی 15 سالہ لڑکی تاحال نہ مل سکی۔ ورثاء کا احتجاج، والدہ کا کہنا ہے تھانے کے چکر لگا کر تھک چکے ہیں مگر سنوائی نہیں ہوئی۔ پولیس پر داد رسی کی بجائے دھمکاتی رہی، والدہ کا الزام۔ میری بچی وہ ہے، کوئی مدد نہیں کر رہے پولیس والے، کوئی بدتمیزی بھی ساتھ کرتے ہیں۔ غریب عورت تو میں کیا کروں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا وہ زندہ ہے یا مر گئی ہے۔ 4 نامی اغوا بھی کروا رکھے ہیں، پولیس والے ہماری بات نہیں سنتے، اگر پولیس والوں کے پاس جاتے ہیں ہمیں بھگا دیتے ہیں کسی بات۔ صادق آباد میں 4 افراد ہنی ٹریپ کا شکار۔ 4 افراد وارداتوں کتوں کے ذریعے سراغ لگایا تھا۔ کچے کے ڈاکو نے کھوجی ٹیم کو کتوں سمیت کشمور کے قریب بلایا۔ تھانہ سٹی میں مقدمہ درج، پولیس نے ملزموں کی تلاش شروع کر دی۔ سیلاب متاثرین میں امدادی رقوم کی تقسیم رک گئی۔ متاثرین مشکلات سے دوچار، دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور۔ ٹیکنیکل وجوہات کے باعث کارڈ نہیں آ رہے۔ انتظامی افسروں کا کہنا ہے کارروائی کے لیے درخواست بھجوا دی ہے۔ کچرا اٹھانے والی گاڑیاں ہی کچرا پھیلانے لگی۔ ملتان میں کچرا اٹھانے والی گاڑیوں کو ڈھانپا نہیں جا رہا۔ گاڑیاں جس شاہراہ سے گزرتی ہیں کچرا پھینکتی جاتی ہیں۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، کمشنر کی طرف سے گاڑیاں ڈانپنے کے احکامات۔ لیاقت پور کے شہری سستی تفریح سے محروم، جھولے اور بینچ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، بچے مایوس۔ پارک میں سبزہ نام کی کوئی چیز نہیں، ہر طرف مٹی ہی مٹی ہے، جھولے بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ بہاولپور کے نواحی علاقہ مبارک پور میں سہولیات کا فقدان۔ کوڑے والا کھو بستی بلوچہ میں بنیادی سہولیات ناپید۔ سیویج نظام، صاف پانی کی عدم فراہمی سے شہری پریشان۔ انتظامیہ فوری نوٹس دے اور مسائل حل کرے، شہریوں کا مطالبہ۔ ترنڈا محمد پناہ میں محکمہ زراعت کے کوارٹرز خستہ حال، عمارت بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگی۔ خستہ حال دیواریں کسی بھی وقت گر سکتی ہیں، چھتیں ناکارہ، کھڑکیاں دروازے چور لگے، بجلی وائرنگ بے غائب۔ پی پی 269 مظفر گڑھ میں ضمنی الیکشن، صوبائی حلقہ میں ووٹرز کی تعداد 2,19,922 ہے۔ 156 پولنگ سٹیشنز قائم کیے جائیں گے۔ 49 پولنگ سٹیشنز حساس قرار۔ 300 سے زائد اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ پولنگ 23 نومبر کو ہوگی۔ میاں والی انتظامیہ کی گندم سمگلنگ کے خلاف کارروائیاں، گندم اور آٹے سے لوڈ ٹرک فوڈ سینٹر کے حوالے۔ 10 روز گزرنے کے باوجود فیصلہ نہ کیا جا سکا۔ گندم اور آٹا سرکاری قیمتوں پر مارکیٹ میں بھی فروخت نہیں ہو سکا۔ کمشنر کا ملتان ایونیو کی تعمیراتی سائٹ کا دورہ، عامر کریم خان کا منصوبے پر کام کی رفتار تیز کرنے کا حکم۔ کمشنر کا کہنا تھا تعمیر کے دوران ٹریفک روانی برقرار رکھی جائے، 1 ماہ میں 9 کلومیٹر کا سیکشن تیار کرنے کی ہدایت۔ ملتان میں میونسپل پبلک لائبریری کی بحالی کا کام، تزئین و آرائش کے لیے 2 کروڑ روپے کے فنڈز مختص۔ کام 28 دسمبر تک مکمل کر لیا جائے گا۔ اگلے سال 1 جنوری تک لائبریری دوبارہ شہریوں کے لیے کھول دی جائے گی۔ ڈیپٹی کمشنر رحیم یار خان کا دورہ نیو جنرل بس اسٹینڈ، صفائی کے ناقص انتظامات پر ظہیر انور جپا برہم۔ سیکورٹی آر ٹی اے کی گرین بسز کے ڈیپو بارے بریفنگ، الیکٹرک بسز جلد ٹرانسفارمرز نصب کرنے کی ہدایت۔ جنوبی پنجاب میں ڈینگی کے بڑھتے بار، ملتان کے سرکاری سکولز میں ڈینگی سے بچاؤ کے لیے آگاہی مہم۔ 1123 سکولز میں خصوصی لیکچر، ترجمان بھی تعینات۔ ڈینگی سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر بارے آگاہ کیا جائے گا۔ پی ایچ اے ملتان کی طرف سے اینٹی ڈینگی سرگرمی، شہر بھر کے پارکس میں سپرے کرنے کی مہم تیز۔ پارکس میں پانی جمع ہونے کے حوالے سے مانیٹرنگ بڑھا دی گئی۔ واٹر ٹربیونلز کو فعال کر کے روزانہ کی بنیاد پر چیکنگ شروع۔ نوجوان نسل کی ٹریفک قوانین بارے آگاہی ضروری ہے۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر مظفر گڑھ عبید اللہ کا کہنا ہے حادثات میں سینکڑوں افراد معذوری کا شکار ہو جاتے ہیں۔
तेज रफ्तारी खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के दूसरे मरहला का आगाज। मुजफ्फरगढ़ के खुशनसीब काश्तकारों में ट्रैक्टर तकसीम। डिप्टी कमिश्नर ने चाबियां काश्तकारों के हवाले की। हर ट्रैक्टर पर 10 लाख रुपए सब्सिडी दी जा रही है। रहीम यरखान में हर घराने का जदीद डिजिटल सर्वे शुरू। नई रजिस्ट्रेशन का डेटा जदीद तरीकों से महफूज किया जाएगा। सिर्फ रजिस्टर्ड खानदान ही हुकूमती स्कीम से मुस्तफीद होंगे। सोशियो इकोनॉमिक रजिस्ट्री के तहत टैब और किट्स तकसीम। और ई-बिज़ पोर्टल कारोबार के हवाले से सहूलियत फ्राहम। एमसी मुल्तान में हेल्प डेस्क पर शहरियों की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। कारोबार के रजिस्ट्रेशन के हवाले से फौरी मुआवनत हासिल। एनओसी के हसूल के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें।